میری نصیحت ہے تو سارے ساتھیاں بابا جی رحمت اللہ علیہ فرمانا نسل دین صدا امتحان نہیں لگے حضرت ابو ہریرہ جو موقت فاقیہ دی وجہ تو بے ہوش ہو جاتے سن ایک وقت ایسا بھی آیا پھر بحرین دی گورنر بھی اسلام نے حضرت جناب ابو ہریرہ دے قدمہ دے اندر رکھ دیا حضرت ابو ہریرہ جڑے فاقیہ تے بکھا دی وجہ تو جناب اعلیٰ بے ہوش ہوتے سن پھر ایک وقت آتا ہے کہ ریشمی رومال دے نال آپ اپنا مبارک نک صاف کر رہے ہیں اسلام صدا امتحان نہیں لگے عاشقان مصطفیٰ امتحانات تو کدی ڈر دے بھی نہیں امتحان چھوٹا ہوئے یا وڈا ہو ایک وقت ہے انہیں گزرنا ہے بابا جی فرماتے سن وقت دی خوبی ہے یہ جیسا ہوئے گزر جائے عورتاں اسلام دے اندر اپنی جاننا تے اپنی اولاد انہوں نے بھی قربان کی ساڑھی تاریخ تے بھری ہوئی ہے جناب اعلیٰ قربانیاں نال اگر پلٹ کے دیکھئے تے جتنے عورتاں نے جانا دے دیتی ہیں تے بچے دے دیتے اپنے جناب بھائی دے دیتے رشتہ دار قربان کر دیتے اسلام واسطے آج ساڑھی باری آئے تھا کہ نہیں حالات تھوڑے دیکھ لینے چاہیے کچھ حالات کا تقاضا بھی کوئی چیز ہوتا ہے کچھ ماحول بھی دیکھ لینا چاہیے پھر بندے کو بعد میں بات کرنی چاہیے کچھ حضرت دائیں بائیں دیکھ کے بندے کو بات کرنی چاہیے اتھے میں کی بولا اتھے بوٹا گجراتی بوٹا میرا دیوانہ دے این عشق جنانو لگ جانا سکھ جا دینے واگ کامیانے کچھ سکھ جا دے کچھ بک جا دے لوکی بار دے دے سرکار دے دین نال کھڑا ہونا ہے ہاتھ کڑیاں پاک بھی اسی بابا جی دے نال اسی ہاتھ کڑیاں دے بغیر بھی بابا جی دے مشن دے نال کہ لطف سجن دم بدم کارے سجن گاہ گاہ جوی سجن سجن واجوی سجن واجوی سجن جناب اعلیٰ پیام پڑھے تک پہنچانا آیا اسی جناب اعلیٰ بابا جی دے مشن نال کھڑے ہونا ہے انشاءاللہ والعزیز ہر قسم دے حالات دا سامنا کرنا ہے اور جو تسی دیکھ رہے ہو بچے دی زبان تے بابا جی دے پڑھائے سبق پانو نظر آ رہے ہیں انشاءاللہ ایک دن ہوگی آن والا ہے یہ تو بابا جی دے اعلان دے مطابق حضور دا دین تخت بھی آ جانا ہے حضور دا فرمان بچے نے یاد کر لیا من سبا نبیان من سبا نبیان اور آیا دی
दीन आया आया ए सारे बाबा जी ने जनाब पढ़ाए सबक कौन याद करके यही गल कर रही है खुदा दे वास्ते एक बार आ जा ए तुर चले तेरा बीमार आया खुदा दे वास्ते एक बार आ जा मैं सदके तेरिया मिठिया गल्लां तू सुनावण मिठी गुफ्तार आ जा ए तुर चले तेरा बीमार आ जा खुदा दे वास्ते एक बार आ जा ओही जनाब आला जो साडे वड्डियां ने सानू पढ़ाया है असी अपनी नस्लां नू पैगाम देवन लगे हां मेरे शेरो हजूर दे दीन ने सदा रहना है इहदे नाल जुड़े रहा जे ताकि जिवें कायम रहे इहदी बरकत नाल तुसी भी कायम रहो कहते मौलवी साहब आपके साथ अगर चल पड़े निजाम कैसे चलेगा हमारे मुल्क का मैं क्या हैरत की बात है इस मुल्क के अंदर काफरा का निजाम लाया हुआ चल सकता है रसूलुल्लाह का निजाम लाया मौलवी साहब कैसे चल सकता और एक गल्ला कौन करते ने जेड़े यूरोप जान ज़ेब्रा क्रॉसिंग तो अलावा रोड क्रॉस नहीं करते एक कौन गल्ला करते ने कि आम रोड दे उत्तों जनाब खाली जगह पे है रोड सुनसान पे है लेकिन बंदे दे गुजरन वाली जगह तो अलावा गुजरन ते पता चलान हो जाने इस हद तक पाबंदियां गैरां दियां बर्दाश्त करदे हो ते हुजूर दे दीन दी इतनी पाबंदी भी नहीं गवारा करदे कि मेरे नबी ने इरशाद फरमाया मम मशा मा ज़ालिमन व हुवा यालमु अन्नहु ज़ालिमुन अय्युकव्वियहु फक़द खरज मिनल इस्लाम हुजूर ने फरमाया जो किसी जालिम के साथ चला वो जानता भी था ये जालिम है फिर भी जालिम के साथ चल पड़ा ताकि उसको तकवीयत दे हुजूर ने फरमाया वो अपने इस अमल की वजह से इस्लाम से खारिज हो तुसी मैनू दसो मुसलमानों कि गाजी मुमताज हुसैन कादरी ने जिन्हें फटे लाया जालिम हैन के कोई नहीं हौली हौली बोल रहे हो जालिम हैन के कोई ना जिन्हें मसीदा ने स्पीकर उतारे जालिम हैन के कोई ना जिन्हें आसिया मलूना नु रिहा कीता ते बदले दे अंदर हुजूर दे गुलामां नु लबैक दे नारे मारन वालियां नु गोलियां मारियां ईमानदारी नाल दसो जालिम हैन के कोई जिन्हें रेमंड डेविस रिहा कीता जिन्हें कर्नल जोसेफ रिहा कीता जिन्हें गैरां दे जनाब आला कातिल भी रिहा कर छड्डे ते अपनी आफिया जिंदगी वास्ते खत भी ना लिखिया जालिम हैन के कोई ना तो तुसी दसो मुसलमानों जेड़े कहंदे सन गरीबां दी मैनू गुरबत मेरे तो बर्दाश्त नहीं होती डॉलर 1 रुपया बंदे ते कितना कर्जा मुल्कां ते चढ़ जाता है कहंदे सन जनाब सबस पासपोर्ट नु इज्जत देंगे ते मेरे उस्तादा ने फरमाया सी बाबा जी ने फरमाया सी ओए पाकिस्तान के सबस पासपोर्ट को तब इज्जत मिलेगी जब सब्ज गुंबद वाले का निजाम यहां पे हुजूर दे दीन नु कट करनी ते तुसी इस तरह लबदे फिरदे हो इस तरह लबड़ियां किथों ने अल्लाह ने फरमाया वलिल्लाहिल इज्जतु वल रसूलिही वल मुमिनीन इज्जत अल्लाह वास्ते इज्जत अल्लाह दे रसूल वास्ते ते इज्जत ईमान वालेयां वास्ते मोमिन दी इज्जत तीसरे नंबर ते है पहले अल्लाह ते फिर उनके रसूल दी इज्जत दी गल है जेड़ी कौम अल्लाह नबी दी इज्जत दी गल नहीं करदी कदी इज्जत वाली होई नहीं